बुनियादी बात यह है कि जो भी हुकूमत, चाहे वफाक की हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत हो, वो IMF के प्रोग्राम की जो कंडीशंस हैं उसके अंदर रहते रहते हम अपना काम करना चाह रहे हैं, और ये रिलीफ उसी के अंदर अंदर ही है। जो 14 रुपये फ़ी यूनिट का रिलीफ 201 से 500 यूनिट तक के सारिफिन को पंजाब हुकूमत ने दिया है अगस्त और सितंबर के बिलों में, जिसमें 14 रुपये की हद तक इन सारिफिन के लिए हुकूमत पंजाब बिल अदा कर रही है। ये IMF के टारगेट्स के अंदर रहते रहते हैं। हुकूमत पंजाब ने एक सरप्लस का टारगेट कमिट किया हुआ है IMF के साथ। इस सब्सिडी से या इस रिलीफ से वो टारगेट अफेक्ट नहीं होता, क्योंकि हुकूमत ने अपने अखराजात और जगह पे कम करके यहाँ पे मुख्तस किए हैं, तो अपने ही फंड्स में से रीएलोकेशन की है, जिस वजह से वो टारगेट अभी भी कायम है। इस पे कोई एतराज़ नहीं है IMF? नहीं जी, देखिए मेरे में नहीं है कि ऐसा कोई एतराज़ है। और दूसरी बात यह है कि IMF के प्रोग्राम से कंप्लाइंट भी है, और अगस्त के बिलों के अंदर ऑलरेडी इसकी डिसबर्समेंट हो गई है। काफ़ी लोगों के बिल जो वो अदा कर रहे हैं ऑलरेडी उस रिलीफ फराम हो गया है, बिलिंग ऑलरेडी हो गई है। सितंबर में भी इंशाल्लाह ये रिलीफ फराम किया जाएगा, और मैं उम्मीद करता हूँ कि दूसरे सूबे भी इसको फॉलो करेंगे जी। अब अल्लाह करे कि वफाक उस पर कोई एतराज़ ना लगाए, क्योंकि जैन साहब आप लोगों का जो मौक़िफ़ है इस पर वो ये है कि वफाक तयन करता है कि कितना बिल होगा, और ये सूबों का अपना इस्तेहकाक नहीं होता बल्कि वफाक का इस्तेहकाक होता है। अब अगर बाकी सूबों के हवाले से वो कह रहे हैं, तो आप लोगों की भी गवर्नमेंट है एक सूबे में, वहाँ पर इस किस्म की कोई चीज़ हम देखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया शफा, आपने प्रोग्राम में दावत दी। देखें, इसमें कोई दो राय नहीं है कि वफाकी इदारा है और वो ही करते हैं, लेकिन हमें ये बताया गया था, और बिलाल साहब खुद इसका बड़ा प्रचार करते रहे हैं, कि ये एक सब्सिडी है जो सूबाई हुकूमत ने दी अपने हल्के की अपने सूबे की आवाम के लिए। 45 अरब रुपए की सब्सिडी दी, और मियाँ नवाज शरीफ साहब की, मियाँ शहबाज शरीफ साहब से हम सुनते रहे कि ये मरियम का विजन है और बाकी सूबों को भी इसको जो है फॉलो करना चाहिए। अब बिलाल इज ऑब्वियसली अ वेरी रिस्पॉन्सिबल मेंबर ऑफ द गवर्नमेंट, और अगर ये कह रहे हैं तो उनकी बात मानते हैं, लेकिन जो अखबारों की खबर है वो यही है कि IMF ने कहा है कि आप इस प्रोग्राम को रोल बैक करें। और सिर्फ ये नहीं कहा, उन्होंने 31 सितंबर की डेट भी दी है। उन्होंने कहा जी 31 सितंबर से पहले पहले ये सब्सिडी रोल बैक होनी चाहिए, और आपको बिल्कुल ये इदराक नहीं है कि आप ये सब्सिडियां दें हमारी मर्जी के बगैर। दूसरी बात ये है कि हुकूमत एक फिक्स में है, हुकूमत IMF के पास जा रही है, हुकूमत को IMF से टाइम नहीं मिल रहा। जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है IMF का, उन्होंने इनको 9th और 13th के इजलास में भी उन्होंने पाकिस्तान को एजेंडे पे नहीं रखा। पहले 30 अगस्त की डेट दी थी, 30 अगस्त की डेट पे ये उनके कैलेंडर पे ना आ सके, अगले इजलास में भी नहीं आए, तो अभी भी जो आइंदा का उन्होंने अगले माह का भी अपना कैलेंडर रिलीज किया है, उस पर पाकिस्तान का कोई नामो निशान नहीं है। सो एक इशू तो है इनके लिए जी। शफा साहब, हाउ सीरियस इज इट? नहीं, देयर इज नो इशू एट ऑल जी। देखिए, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुई भी है IMF के साथ। प्रोसीजरल एक दो चीज़ें हैं, आई थिंक उसमें कुछ एक्सटर्नल फाइनेंसिंग का जो गैप है उसकी भी इंतजामात हो गए, और वज़ीर ख़ज़ाना ने तफसीली बात भी की थी। उसके अंदर कुछ प्रोसीजरल चीज़ें ज़रूर हैं कि जिन ममालिक के साथ हमारी एक्सटर्नल फाइनेंसिंग अरेंजमेंट पर बात हुई है, उन्होंने थ्रू अ मैकेनिज्म IMF को कन्वे करना होता है, वो अमल जारी है, और इंशाल्लाह ये IMF का जो बोर्ड अप्रूवल है वो भी आ जाएगा। जहाँ तक देखिए इन बिलों की बात है, देखिए बुनियादी तौर पर ये जो जैन साहब ने कहा ना, ये बात बिल्कुल सही है कि ये बिलों की अदायगी है, नर्ख वफाकी हुकूमत ही तय करती है। सही है, इसके अंदर कोई भी नरखों में चेंज नहीं आया। मगर हुआ यह है, हुकूमत पंजाब ने अपने ही बजट में से कहा कि हम अपने जो रिहायशी हैं पंजाब के, पंजाब से जो सार्फिन हैं, उनके लिए 14 रुपए की हद तक हम 200 से 500 तक के यूनिट के सार्फिन के लिए हम रिलीफ फराम करेंगे। जो IMF के हवाले से जो बातें, इसी हवाले से जो हमने पढ़ी खबरों में, वो ये था कि IMF का ये भी एतराज था कि आप लोग एक चीज के लिए जो बजट रखा हुआ है वो दूसरी साइड पे नहीं। देखिए, बात ये शिफा साहब, बुनियादी तौर पर ना IMF का जो मुआहदा होता है वो वफाकी हुकूमत के साथ होता है। सूबाई हुकूमत के साथ इस दफा इस हद तक यकीनन एक अग्रीमेंट है कि वो स्पेसिफिक सरप्लस टारगेट्स अचीव करेंगे। प्राइमरी सरप्लस हो गया, फिस्कल सरप्लस हो गया, जिसके अंदर जो इखराजात और रेवेन्यूज के बाद जो भी फर्क पड़ता है उस फिगर के ऊपर इत्तफाक है। वो अग्रीमेंट या टारगेट जो अग्री किया या जो कमिट किया पंजाब हुकूमत ने, वो इस रिलीफ से अनअफेक्टेड है। जो IMF के साथ मुआहदा था, जो भी IMF के साथ टर्म्स एग्री हुई थी, ये उसके अंदर रहते हैं। और जहाँ तक बात है जी, ये रोल ओवर हो जाएगा, अगस्त में तो डिस्बर्स हो भी गया है, अगस्त की तो बिलिंग भी हो गई, और सितंबर में भी इंशाल्लाह ये होगा। जो अगस्त और सितंबर का एनविज्ड है, ये हम इंशाल्लाह मुस्कुरा रहे हैं, ज़ैन मुस्कुरा रहे हैं। की वजह ये है कि बिलाल कह रहे हैं तो इनकी बात मान लेते हैं, लेकिन जो ये IMF के अपने प्रोग्राम को डाउन प्ले कर रहे हैं ना, हकायक उससे मेरे ख्याल से बरक्स है। जहाँ तक इनसे गारंटीज की बात की, गारंटी सिक्योर नहीं कर पाए। जो उनका 460 मिलियन का गैप आ रहा है वो ये नहीं पूरा कर पा रहे। अब देखें, हुकूमत की डेस्परेशन तो आपको यहाँ से नजर आ जाएगी कि अब ये फॉरेन कमर्शियल बैंक्स के पास चले गए हैं,
اور یہ ان سے کہہ رہے ہیں 800 ملین کا ہمیں لون چاہیے. تو مطلب ہے یہ کافی ایک ڈیسپریٹ موو ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی کوئی ایسی بات نہیں ہو, ہر چیز ٹھیک ہے اور ہم یہ کر لیں گے, اسٹاف لیول اگریمنٹ ہے, بالکل آپ کی اسٹاف لیول اگریمنٹ ہے, بٹ وہ بھی کچھ شکوں کے ساتھ اور کچھ گارنٹیز کے ساتھ آتی ہے. اور فرینکلی اسپیکنگ, اور یہ ہمارے ملک کا مسئلہ, یہ حکومت کا مسئلہ نہیں ہے, ہم وہ اپنی شرائط پوری نہیں کر پا رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ کے پروگرام کے اندر آپ لوگ ان کو کوئی ایسی سپورٹ نہیں دے سکتے کہ آئی ایم ایف کا یہ جو اگریمنٹ ہے, یہ ساری چیز ہے, یہ پھنسی ہوئی ہے, آپ لوگوں نے تو ظاہر ہے ان کو خط و کتابت بھی آپ کی تو آئی ایم ایف کے ساتھ ہوتی رہی ہے, تو ہو سکتا ہے آپ کے تعلقات اچھے ہوں, کوئی سفارش آپ کر دیں ان کے ساتھ. مسئلہ یہ ہے کہ ان کو سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے, ان کو ہارڈ کیش کی ضرورت ہے جو ان کو کوئی بھی دینا نہیں چاہ رہا. سعودی عربیہ سے انکار ہو گیا, یو اے سے انکار ہو گیا, چائنا سے انکار ہو گیا, جو آپ کے وہ ممالک ہیں جنہوں نے ہر اچھے برے وقت میں آپ کا ساتھ دیا. ان سارے ممالک کے ساتھ آپ لوگوں کے تعلقات بھی خاصے اچھے ہیں, برے تو نہیں ہیں. یقیناً ہے, اور میں وہی کہہ رہا ہوں کہ حکومت نہیں, یہ پاکستان کا مسئلہ ہے. اگر خدا نہ خواستہ یہ $7 بلین آئی ایم ایف والا آپ کو نہیں ملتا تو یہ اس کے چیلنجز پورے ملک کے لیے آنے ہیں. جو بجلی کے بلوں کی بات ہو رہی ہے, میں ان کے اس ریلیف پیکج سے مجھے جتنا اختلاف ہو, بٹ میرا یہ ماننا ہے کہ آج بجلی کے بل ایک بہت بڑا ایشو بن گیا پاکستان کے عام عوام کے لیے. آج لوگوں کے گھروں کی کرائے سے زیادہ ان کے بجلی کے بل ہو گئے ہیں. تو آپ نے 2 مہینے کی تو ریلیف دے دی, لیکن لانگ ٹرم سولوشن اس کا کیا ہے؟ اور اگر خدا نہ خواستہ آئی ایم ایف کا پروگرام مزید ڈیلے ہوتا ہے تو یقیناً اس کا پریشر پاکستان کی عوام پہ آئے گا. میں اس میں 2 باتیں کہنا چاہوں گا. جی دیکھیے, بالکل بل عوام کے لیے بجلی کا بل ایک بہت بڑا ایشو ہے, اور حکومت نہ صرف اس شارٹ ٹرم ریلیف پہ کام کری ہے جو 0 سے 200 یونٹ تک کے لیے وفاقی حکومت نے دیا, 200 سے 500 تک کے لیے صوبائی حکومت نے دیا, مگر ساتھ ہی ساتھ لانگ ٹرم بھی یا میڈیم ٹرم میں جو پرماننٹ نرخوں کے اندر کوئی کمی آ سکتی ہے اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. وہ تھوڑا مشکل کام ہے مگر اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جو ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن اور جنریشن کے اندر جو ریفارمز کی جن کی ضرورت ہے, جہاں پہ ٹرانسمیشن نیٹ ورک کو آپ نے بہتر کرنا ہے, ڈسٹریبیوشن کمپنیز کی مینجمنٹ کو بہتر کرنا ہے, اس کے اوپر بھی کام چل رہا ہے. میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ مجھے خوشی ہوئی ہے سن کے کہ زین صاحب جو بات کر رہے ہیں, آئی ایم ایف کے پروگرام کی ایک اہمیت ہے. ہمارے ایک ایسا ملک جو بار بار کرونکلی فارن ایکسچینج ریزروز کرائسیز سے گزرتا ہے, اس کے لیے آئی ایم ایف کے پروگرام سے چھٹکارے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہماری ایکسپورٹس بڑھیں اور ہم اپنی فارن ایکسچینج کمانے کی کیپیسٹی بڑھائیں, ڈالر کمانے کی کیپیسٹی بڑھائیں. مگر بدقسمتی سے یہ زین صاحب کی تو اس میں غلطی نہیں ہے, مگر خان صاحب نے بار بار دکھایا ہے کہ کس طرح اس آئی ایم ایف کے معاہدوں کے ساتھ ہی پلیز ود فائر. حکومت میں ہوتے ہوئے بھی انہوں نے اپنی پالیٹکس کے لیے اپنا ہی معاہدہ سبوٹاج کیا, اور جب ہم حکومت میں, اور پھر ان کے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد جب ہم نے انہی کا پروگرام ریوائیو کیا, کرنے کی کوشش کی اور کامیاب ہوئے, تو اس وقت شوکت ترین صاحب نے اور تیمور جھگڑا صاحب نے جو عمران خان صاحب کے احکامات پہ کام کیا وہ بھی آپ کے سامنے. اور اب جب ان الیکشنز کے بعد بھی خان صاحب نے پھر سے چٹھی لکھی, جب تک میں وزیر اعظم نہیں بنتا آئی ایم ایف کا معاہدہ نہیں ہونا چاہیے, جو اس کا لب لباب تھا. تو بہرحال میں امید کرتا ہوں کہ جو سوچ آئی ایم ایف کے پروگرام کے حوالے سے زین صاحب کی ہے, یہ پی ٹی آئی میں اوور آل اور خان صاحب تک بھی یہ سوچ پہنچ جائے. جی اچھا, میں اس میں ایک بات کریں کامنٹ کریں, پھر میں ایک اور ہمیں شفا اس پروگرام میں آپ کی ضرورت نہیں پڑے گی, ہم دونوں آپس میں پورے ہو جائیں گے. دیکھیں, میں بلال کی ہر بات تسلیم کر لیتا اگر ان کو حکومت 2 مہینے پہلے ملی ہوتی. 16 ماہ کی حکومت پی ڈی ایم 1 کر چکی ہے, اب سال کی حکومت ان کی پی ڈی ایم 2 کی ہو گئی ہے. اب مہربانی کر کے عمران خان کا رونا چھوڑ دیں. عمران خان بیچارہ اڈیالہ جیل میں پڑا ہے, آپ کے پاس پچھلے 2.5 سال کی حکومت ہے, آپ کے پیچھے 2.5 سال خان صاحب کو نکال لیں. خان صاحب کا اگر اس پہ بدل گیا, میں آج آپ کے پروگرام پہ کہہ رہا ہوں, کل صبح عمران خان کو باہر نکال لیں, آپ کے ملک کے آدھے مسئلے حل ہو جائیں گے. وہ کیسے؟ آپ نکالے تو صحیح نا پہلے, وہ تو آپ لوگ پھر حکومت کو سپورٹ کریں گے اس سارے معاملے پہ, حکومت کو سپورٹ کریں گے. اس ملک کے مسائل کی چابی جو ہے وہ عمران خان کے ہاتھ میں. بلال صاحب جی اسی طرح یہ آفر دے رہے ہیں یہ آپ کو. جی وہ آفر عوام بہت بھگت چکی ہے عمران خان صاحب کے ان سولوشنز کو اور ان کے پرامن احتجاجوں کو اور ان کی پرامن پروسیسز کو. تو اب رحم کریں. اسی لیے 8 فروری کو, دوسری بات یہ ہے, اسی لیے 8 فروری کو 3.5 کروڑ لوگوں نے عمران خان کے نام پہ ووٹ دیا. اسی لیے 8 فروری کو سب سے بڑی سیاسی جماعت آج بھی تحریک انصاف ہے, اس لیے عددی اکثریت میں آج بھی ہم سب سے بڑی جماعت, اور اسی لیے ہمیں ہماری ریزرو سیٹس ہی مل رہی ہیں.